हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। और ये है जी, मैं अपने रूम से बाहर आ रही थी, सुबह का वक्त है। सुबह के वक्त से मैंने व्लॉग स्टार्ट कर लिया था। ये टाइम हो रहा है 6 बजे का और फयाज़ के लिए जॉब में जाना था 7 बजे की उनकी टाइमिंग थी। तो 6 बजे मैं उठी थी उनके नाश्ता देने के लिए, ना तो नाश्ता बनाना था उनके लिए। तो यहाँ पे मैं व्लॉग को स्टार्ट किया है सुबह से। और ये वक्त इतना अच्छा लग रहा, मौसम कितना प्यारा हो रहा था और बिल्कुल सुकून सा माहौल था। मतलब पुरसकून माहौल था। चिड़ियों की चहकने की आवाज़, हल्की हल्की मौसम, ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही थी। तो खैर मैं यहाँ पे फयाज़ को नाश्ता वगैरह बनाकर मैंने दे दिया था। उसके बाद फिर मैं सो गई थी और अभी उठी हूँ जी। यहाँ पे फिर मैंने और अपने लिए और अरविंद के लिए नाश्ता बनाया था। साथ ही हाफ़ एग को फ्राई कर लिया था। बस यहाँ पे हम नाश्ता करेंगे जी। और एक सेंसिटिव टॉपिक है जिसमें मैंने काफ़ी टाइम से, मतलब जिस पे मैं काफ़ी टाइम से बात करना चाहती थी, लेकिन मुनासिब नहीं समझा। ये सोच कर छोड़ दिया कि शायद किसी पर इस बात का असर ना हो, लेकिन अब लगता है कि इस मुद्दे पर बात करनी चाहिए, क्योंकि हज़ारों की तादाद में लोग वीडियो देखते हैं और मेरी बातों को सुनते हैं। और हो सकता है कि ये इन तमाम बातों को सुनकर किसी एक बंदे पर असर हो जाए और जो गलत फहमी है दूर हो जाए। अगर मैं आप सबको अपनी दिल की बात बताऊं तो सम टाइम इट फील कि मैं पाकिस्तान के उस माशरे की ख़ातून हूँ, पाकिस्तान के उस तबके से ताल्लुक़ रखने वाली लेडी हूँ जहाँ पे अगर एक मर्द, एक शौहर अपनी औरत को, अपनी बीवी को इज़्ज़त देता है, उसकी रिस्पेक्ट करता है और उसके साथ रॉयल है, उसके हक़ूक़ को पूरा करता है, उसको सपोर्ट करने के वाला इंसान है, उससे मोहब्बत करता है, तो लोग उस औरत के बारे में इंतहाई बदगुमान दिमाग रखते हैं। लोग ये सोचते हैं, मतलब कि ये लोग ये सोचते हैं कि ये औरत बहुत चालाक है, बहुत तेज़ है। उस मतलब कि उसने उस मर्द पे, अपने शौहर पे, अपने मतलब कि काबू में रखा, अपने शौहर को अपने हाथों में रखा है। ये मतलब कि उस पर हुकूमत करती है और यकीन करें उस मर्द के बारे में भी लोग अच्छी राय नहीं रखते। उसको भी आसान लफ्ज़ों में बताऊं तो रंगूरी समझा जाएगा, ये बीवी का गुलाम समझा जाएगा। हालांकि इन तमाम बातों के बरहक लोग को ये सोचना चाहिए मियाँ बीवी के दरमियान कितनी ही मोहब्बत, कितना ही प्यार है, मतलब इतनी प्यार है, इतनी मोहब्बत है। एक मर्द इस्लामी तरीक़ों पर चलते हुए अपनी बीवी के हकूक़ पूरा करता है, उसे प्यार करता है अपनी बीवी, मतलब कि एक बीवी अपने शौहर की इज़्ज़त करती है। लोगों को ये नहीं पता कि अल्लाह ताला के नज़दीक ये सबसे पसंदीदा अमल है। अल्लाह ताला इस चीज़ को कितना पसंद करते हैं, इतना खुश होते हैं कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत है। लेकिन जो लोग इस तरह, मतलब कि किस तरह की सोच रखते हैं, एक मर्द जो कि शौहर है, जो कि एक औरत जो कि बीवी है, उनके बारे में इतना, मतलब कितना बदगुमान हो सकते हैं। उससे मेरा सिर्फ एक ही सवाल है कि आप लोग, बाप, भाई, बेटा, जो कि मर्द हैं, तीनों मर्द के ही एक रूप हैं, उनके बारे में ऐसी सोच क्यों रखते हो। एक बाप अपनी बेटी के लिए, मतलब कि दुनिया जहाँ की खुशी देना चाहता है, उसे हर चीज़ देना चाहता है, उस अपनी बेटी पर उसकी मतलब कि जान बसती हो। दर हकीकत एक औरत है। क्या उस औरत ने, उस बेटी ने अपने बाप को काबू में कर रखा है, या वो बहुत चालाक है, उसने अपने बाप को अपने हाथ में कर रखा है। एक भी भाई जो कदम कदम में अपनी बहन की हिफाजत करता है, बहन का मान है, तो क्या इस बहन ने, उस औरत ने अपने भाई को काबू में कर रखा है। एक बेटा जो अपनी माँ को राज़ी करने के लिए, अपनी जन्नत को राज़ी करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है, तो क्या उस माँ ने, उस औरत ने अपने बेटे को अपने काबू में कर रखा है, ये अपने हाथ में कर रखा है। यकीनन इन सब का जवाब नहीं होगा। तो फिर मियाँ बीवी के बारे में इस तरह के दो कौमी नज़रिया क्यों रखा जाता है, बदगुमान करने का। किसी किसी किस्म की गिबत करने से, मतलब किसी की गिबत करने से ज़्यादा अमल है। और आजकल तो ये अमल हर दूसरे शख्स में पाया जाता है। और यकीन करें, ये सोच कहीं बाहर से नहीं आती, ये इनके अपने घरों में ही इनके दिमाग में जनरेट किया जाता है। फिर ये जाकर, मतलब कि गंदी सोच, मतलब कि नेगेटिव सोच, ये दूसरों तक पहुंचती है और जिनके अच्छे भले घर बसे बसाए घर हैं, वो भी ख़राब हो जाते हैं। जिन लोगों के दिमाग में इस तरह की नेगेटिविटी जाती है, तो वो कुछ ना कुछ असर, लाज़मी असर होती है।
تو اور لوگوں کے گھر خراب ہو جاتے ہیں۔ اور میری ان سب لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ کسی اچھے کپل کو دیکھتے ہیں، ان کے آپس میں پیار ہیں، تو بہت مطلب کہ پیار ہے، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہیں، تو پلیز آپ بھی ان سے راضی ہو جائیں، ان کے بارے میں برا بھلا نہ کہیں۔ یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جس کو جو دیا وہ آپ کے نصیب سے نکال کر نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اس کے نصیب سے اس کی تقدیر کا دیتا ہے۔ اور باقی میری دل سے یہی دعا ہے، جو اس چیز کو لے کر مشکلات میں ہیں، مشکلات کو فیس کر رہے ہیں، تکلیف میں، جنہیں برا لگتا ہے میاں بیوی کا پیار آپس میں، تو یقیناً وہ اس مسائل کا سامنا کر رہے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں ہوں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ان کے معاملات کو حل کر دے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ بس یہی کہہ سکتی ہوں، دنیا میں جتنے بھی میاں بیوی ہیں، آپس میں ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں، اللہ تعالیٰ ان دونوں کو مطلب کہ پیار میں رکھے، ان دونوں کی حفاظت کرے، ان دونوں میں آپس میں پیار رکھے۔ بس یہی کہنا چاہوں گی، اور باتوں ہی باتوں میں کچھ غلط کہہ دیا ہو تو اس کے لیے معذرت۔ اور ابھی جو ہے نا میں سلو ہو رہی ہوں، کیونکہ میں دوسرے روم پہ آئی ہوئی ہوں اور اذہان مطلب کہ سو رہا ہے، رات کا ٹائم ہو رہا ہے، میں وائس اوور کر رہی ہوں، تھوڑا سلو بول رہی ہوں۔ اچھا جی، یہاں پہ جی جمعے کا دن ہے، تو ظاہر سی بات ہے رائس کا دن ہوتا ہے۔ یہاں پہ میں نے چکن بریانی بنائی تھی، چھولے اور آلو ڈال کر۔ یہاں پہ جسٹ ہم کھانا کھا رہے ہیں، کیونکہ فیاض جو ہے نا جاب سے آتے ہی ان کو بھوک لگ جاتی ہے، تو ہم لوگ جلدی کھانا وانا کھا لیتے ہیں، کیونکہ 10 بجے لائٹ چل جاتی ہے، تو پھر مطلب کافی پرابلم ہوتا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ وائی فائی میرا فائنلی الحمدللہ سے ڈن ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے مجھے بہت پریشانی ہو رہی تھی، میں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر پا رہی تھی، لیکن اب وائی فائی لگا ہے تو میرے ساتھ کچھ نہ کچھ مسئلہ مسائل لگا ہوا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ میں آئل لے کر آئی تھی، جو ہیئر گروتھ آئل ہے، اس کی میں نے ریویو سنا ہے، کافی اچھا ہے، کافی اچھا رسپانس دیتا ہے، کافی اچھا اس کا رزلٹ ہے، تو میں نے سوچا کہ میں بھی یوز کر کے دیکھتی ہوں، کیونکہ میرے بال جو ہے نا ریبانڈنگ کے بعد جو ہے نا کافی خراب ہو گئے تھے، بہت زیادہ فریزی اینڈ ڈل ہو گئے تھے بال، تو جس کی وجہ سے نا مجھے دوبارہ ٹریٹمنٹ لینا تھا، لیکن میں ابھی نہیں لے سکتی، تو اسی لیے میں کوئی ایسا آئل ڈھونڈ رہی تھی کہ جس کی وجہ سے میرے بالوں کو مطلب کہ شائننگ ہو، بال گرو کرے، مطلب کہ بہت زیادہ ڈیمیج بال ہو گئے تھے نا، تو اس کی وجہ سے میں نے اس کی ریویو سنے ہیں، تو میں نے کہا چلو میں بائی کرتی ہوں، اس کے بعد میں یوز کرتی ہوں، اس کے بعد اس کی رزلٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گی۔ تو بہرحال اگر آپ لوگوں میں سے کسی نے یہ آئل یوز کیا ہے تو مجھے لازمی کامنٹ سے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کا ایکسپیرینس کیسا رہا، آپ لوگوں کو کیسا رزلٹ ملا، مجھے لازمی کامنٹ سے بتائیے گا۔ یہاں اذہان کافی پریشان کر رہا ہے، اور میں یہاں ارمین کو اپلائی کر رہی ہوں آئل، میں نے کہا چلو میں چیک کرتی ہوں۔ اچھا، بہت ایزی ٹو یوز ہے، اس کے ساتھ کام ہے، اور نہ بہت آسانی سے نا اسکیلپ میں یہ لگ جا رہا ہے نا، مطلب کہ تو اس کی وجہ سے میں نے کہا نا کہ چلو میں یوز کر کے دکھاتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگا نا اس کا، مطلب کہ پیکنگ بہت زیادہ اچھا لگا، تو اگر مجھے لازمی آپ لوگ بتائیے گا، میں فرسٹ ٹائم یوز کر رہی ہوں، اس کی ریویو میں ابھی تو نہیں دے سکتی، 1 سے 2 بوتل میں یوز کروں گی، اس کے بعد میں بتاؤں گی کہ میرا ایکسپیرینس اس کے ساتھ کیسا رہا، مجھے رزلٹ ملا بھی یا نہیں ملا۔ تو یہاں پہ جی مساج وغیرہ میں ارمین کو کر رہی ہوں، جہاں پہ اذہان مجھے کافی پریشان کر رہا تھا، یہاں پہ ہم لوگ کھانا وغیرہ کھا کے ریسٹ کر رہے تھے، میں نے کہا چلو جو کام ہے وہ میں کر لیتی ہوں۔ اچھا، تو بس میں نے کہا آپ لوگوں سے یہ جو میں باتیں آپ لوگوں کے ساتھ میں نے کی ہے، اگر کسی کو بھی برا لگا ہو تو میں آئی ہوپ کہہ رہی ہوں، کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کو برا لگا ہوگا، اور بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو اس بات کو ایگری کریں گے، جو لوگ ایگری کریں گے مجھے کامنٹ سے بتائیے گا، تو اگر برا لگا ہو تو میں بار اگینسٹ کہہ رہی ہوں سوری، کیونکہ نیچرل سی بات میں نے آپ لوگوں سے کی ہے، تو برا تو لگنا نہیں چاہیے۔ تو یہ تھا چھوٹا سا بلاگ، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اب آپ سے نیکسٹ بلاگ میں ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔